बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मून वज़ाइफ चैनल की जानिब से तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपना चैनल मून वज़ाइफ की जानिब से आपके लिए आज जुमातुल मुबारक का बहुत ही प्यारा, बहुत ही ख़ास वजीफ़ा लेकर हाजिर हुई हूँ। सबसे पहले मैं अपने तमाम नए आने वाले व्यूअर्स से गुजारिश करूंगी, जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल ज्वाइन नहीं किया वो इसे सब्सक्राइब करते हुए साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लें, ताकि हर नए आने वाला वजीफ़ा सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। नाजरीन, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत और खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे होंगे, और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती हूँ कि आप इसी तरह हंसते मुस्कुराते खुशहाल ज़िंदगी बसर करते रहें और अल्लाह तबारक व तआला आपको आपके हर मकासद में कामयाबियाँ अता फरमा दे, और आज के ही दिन में आपके तमाम गुनाह सगीरा व कबीरा माफ़ फरमा कर आपको रिज़्क़े हलाल अता फरमा दे। और अल्लाह तबारक व तआला हमें पंजगाना नमाज पढ़ने के साथ साथ कुरान पाक पढ़ने की भी तौफीक अता फरमा दे। चूँकि आज जुमातुल मुबारक का बहुत ही प्यारा, बहुत ही ख़ास दिन है, तो आज के दिन में हम सब पर फ़र्ज़ है कि हम उस नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ाते अक़दस पर दरूद पाक पेश करें कि जो रातों को उठ उठ कर अपनी उम्मत के लिए दुआएं मांगा करते थे। तो आए मेरे साथ मिलकर दरूद पाक का नजराना पेश करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, जुमातुल मुबारक की बेहतरीन साअतों में, बेहतरीन घड़ियों में जुमातुल मुबारक, जिसे दिनों का सरदार भी कहा गया है, इस दिन में हर मांगी हुई दुआ इंसान की कबूल होती है। अल्लाह तबारक व तआला को ये दिन बहुत ज़्यादा महबूब है, और इसी तरह रबीउन नूर शरीफ का ये जो महीना है, आप जानते हैं कि ये महीना कितना ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ और बेहतरीन रहमतों वाला, बरकतों वाला महीना है कि अल्लाह तबारक व तआला को ये महीना बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मुबारक हुई। चूँकि आज जुमातुल मुबारक का भी दिन है, तो आज के दिन में आपने गुस्ल करना, वज़ू करना, खुशबू लगाना, साफ़ सुथरे कपड़े पहनना, अपने जिस्म, कपड़ों और जगह का पाक करना बहुत ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी है। नाखून तराशें, आज के दिन में दरूद पाक पढ़ें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपके तमाम बिगड़े हुए काम संवर जाएंगे। आज के दिन में जो अमल हम लेकर हाजिर हुए हैं, बहुत ही प्यारा सा ये अमल है। जुम्मे के हवाले से ये एक ऐसा वजीफ़ा मैं आपको बताने जा रही हूँ कि मेरे भाई बहन, मेरे दोस्त जो भी ये वजीफ़ा कर लेंगे, अल्लाह पाक उसे कभी भी रिज़्क़ और दौलत से महरूम नहीं रखेंगे। इंसान जितना भी गुनाहों में डूबा हुआ होगा, अल्लाह से अपने गुनाहों की तौबा करके इसके बाद ये वजीफ़ा कर ले, इंशाअल्लाह दौलत और रिज़्क़ टूट कर इसके ऊपर बरस पड़ेंगे। सबसे पहले अल्लाह से दुआ है कि ऐ रिज़्क़ देने वाले, हमें बेहिसाब रिज़्क़ से नवाज दे, ताकि आज के दौर में किसी इंसान के आगे कभी भी हाथ ना फैलाने पड़े। बेशक हम तेरी ही इबादत करते हैं और सिर्फ तुझ ही को अपना रब मानते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। ऐ मेरे मालिक, हम सबको रिज़्क़ और दौलत अता फरमा, ताकि हम सब की मुश्किलात आसान हो जाएं। जिस वजीफ़े के बारे में मैं बताने जा रही हूँ, वो वजीफ़ा आप लोगों ने किस तरह से करना है कि जुमा के दिन किसी भी वक्त आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। अगर जुमा के बाद कर लें तो ज़्यादा फ़ायदा मंद होगा, क्योंकि वो वक्त ही बहुत ख़ास और बरकतों वाला होता है। जुमा के बाद आप लोगों ने सबसे पहले अल्लाह पाक से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी है। इसके बाद आपने 10 बार शुरू में दरूद पाक पढ़ना है, और फिर 200 मरतबा आपने या लतीफ़ू या खबीरू, या लतीफ़ू या खबीरू पढ़ लेना है। उसके बाद आखिर में फिर से आपने 10 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। अल्लाह पाक से रिज़्क़ के लिए, दौलत के लिए दुआ मांग लेनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक
ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما کر رزق اور دولت سے نواز دیں گے اور کبھی بھی ہمیں رزق جیسی دولت سے، رزق جیسی نعمت سے محروم نہیں رکھے گا۔ میرے جتنے بھی بہن بھائی ہیں، دوست ہیں اور پریشان لوگ ہیں، وہ یہ وظیفہ لازمی کر لیجئے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جمعہ کے دن مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو، کیونکہ جبرائیل علیہ السلام اپنے رب کی جانب سے میرے پاس ابھی یہ پیغام لے کر آئے تھے کہ روئے زمین پر جو کوئی مسلمان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے، درود پاک بھیجتا ہے، تو میں اس پر 10 رحمتیں نازل کر دوں گا اور میرے فرشتے اس کے لیے 10 مرتبہ دعائے مغفرت کریں گے۔ تو ناظرین، آج کے دن میں آپ نے صرف 10 مرتبہ ہی درود پاک نہیں پڑھنا، بلکہ 100 مرتبہ بھی نہیں پڑھنا، جتنا ہو سکے آج کے دن میں آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ 12 ربیع الاول چونکہ نزدیک ترین ہے، تو آپ نے 12 ربیع الاول کے دن میں درود پاک جتنا زیادہ ہو سکا اپنے پیارے حبیب کے صدقے، پیارے حبیب کے آپ نے تحفۃً نذرانۃً پیش کرنا ہے اپنا درود پاک۔ اس درود پاک پڑھنے کا ثواب بھی ملے گا اور ساتھ ساتھ دونوں جہاں بھی آپ کے سنور جائیں گے۔ آپ نے کامل نیت کے ساتھ، کامل یقین کے ساتھ اپنے ہر وظیفے کو آپ نے یہ کرنا ہے اور ساتھ ہی ساتھ درود پاک پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل دیکھ لیجئے گا کس طرح سے اللہ تبارک و تعالی آپ کی قسمت سنوار دے گا، آپ کی تقدیر بدل دے گا۔ وظیفہ ناظرین بہت ہی زیادہ آسان ہے، صرف آپ نے 200 مرتبہ اول آخر درود پاک پڑھ کر 200 مرتبہ یا لطیف یا خبیر پڑھ لینا ہے۔ یہ آپ نے جمعہ کی نماز کے بعد کا وقت زیادہ بہتر ہے، آپ نے اس وقت میں یہ عمل کرنا ہے۔ ناظرین، 1 مرتبہ درود پاک پڑھنے سے 10 مرتبہ رحمتیں اگر نازل ہوتی ہیں تو 100 مرتبہ درود پاک پڑھنے کا کتنا زیادہ ثواب ہوگا۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے وظائف کرنے کے ساتھ ساتھ درود پاک زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں۔ درود پاک ہی ہر آپ کے مسئلے کا حل ہے۔ انشاءاللہ عز و جل ہمارے وظائف قرآن و حدیث سے ثابت ہوتے ہیں، آپ نے یہ وظائف لازمی کرنے ہیں، انہیں آگے بھی شیئر کرنا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل آپ کو بھی فائدہ ہوگا، دوسروں کو بھی اس سے فائدہ ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے دکھ، تکلیف اور پریشانیوں کو دور کرے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو رزق حلال کمانے اور اپنی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات کیا کریں، ایسے لوگوں کو تلاش کیا کریں جو آپ کے رزق کے کچھ حصے کے حقدار ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی آپ کو دگنا عطا فرمائے گا۔ ایک ہاتھ سے دیا کریں تو انشاءاللہ عز و جل اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی عطا فرمائے گا۔ میں امید کرتی ہوں کہ ہمارا آج کا یہ عمل آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اسی طرح سے مزید وظائف حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل مون وظائف کو دیکھتے رہیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔